शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ीना युमिनून बिलग़ैबि व युक़ीमूनस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। पिछली आयत में था ये क़ुरआन जिसमें शक नहीं है, ये मुत्तक़ीन के लिए हिदायत की किताब है। अब मुत्तक़ीन के औसाफ़ बयान हो रहे हैं। मुत्तक़ी कौन लोग हैं? पहली सिफ़त आई अल्लज़ीना, मुत्तक़ी वो लोग हैं युमिनून बिलग़ैब, जो बिन देखे मानते हैं। उनका ईमान बिलग़ैब होता है। ईमान बिलग़ैब क्या कहते हैं? किसे कहते हैं? अल्लाह को देखा नहीं माना, अल्लाह की ज़ात को नहीं देखा माना, अल्लाह की सिफ़ात को नहीं देखा माना, आखिरत को नहीं देखा मान लिया, रसूलों को नहीं देखा मान लिया, फ़रिश्तों को नहीं देखा मान लिया, तक़दीर को माना। ये सारी चीज़ें, ये ईमान बिलग़ैब है। अल्लाह फरमाते हैं मुत्तक़ियों की पहली सिफ़त यही है, और पहली सिफ़त इसीलिए ही बताया गया अगर किसी और अमल की नौबत ना आए, सिर्फ़ ईमान बिलग़ैब ही काफ़ी हो जाता है। इस तरह एक हदीस में वाक़या आता है ग़ज़वा खैबर के मौके पर, खैबर का मौका था, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने खैबर के यहूद पर चढ़ाई की हुई थी। काफ़ी रोज़ गुज़र गए तो एक चरवाहा था काली रंगत का, स्याह फां, जिसकी कोई वैल्यू नहीं। यहूदियों ने उसे अपना एक नौकर रखा हुआ था, वो उनकी बकरियां चराता था। वो बाहर निकला, उसने सुन रखा था कि यसरब का बादशाह आया है, उसने चढ़ाई की हुई है। बकरियां चराने के लिए निकला, उसने कहा चलो इस बादशाह को देख तो लूँ। बादशाह का तस्वर था ना, बादशाह को देखूँ कैसा है बादशाह। सहाबा से पता किया आपके बादशाह किधर है? उन्होंने कहा जी फ़लाँ खैमे में है। उसके जहन में तो ये था कि खैमा बड़ा अजीब व गरीब होगा, कालीनें बिछी हुई होंगी और पर्दों से मुज़य्यन होगा, पहरेदार होंगे, हट्टो बच्चों के नारे होंगे। लेकिन वहाँ तो जब गए तो कोई भी नहीं, खैमा सादा सा। अंदर हुजूर तशरीफ़ फरमा है, हुजूर की खिदमत में हाज़िर हुए। हुजूर का जैसे ही चेहरा देखा तो दिल खिंचने लगा, भाई ये तो हस्ती ऐसी है। और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया, हुजूर आप आए हैं, आपका क्या पैगाम है, आपकी क्या दावत है? मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी एक ही दावत है, एक अल्लाह को मानो और मुझे रसूल मानो, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये मेरी दावत है। उसने हुजूर की बातें भी सुनी और हुजूर का चेहरा अनवर भी देखा तो दिल लुभाने लगा, खिंचने लगा। कहने लगा हुजूर अगर मैं ईमान ले आऊँ मेरा क्या अंजाम होगा? मैं तो काली रंगत का हूँ, जिस्म से बदबू आ रही है, मेरी कोई वैल्यू नहीं। हुजूर ने फरमाया अगर तू ईमान ले आए हम तुम्हें सीने से लगाएंगे। पहली दफ़ा चरवाहे ने यह बात सुनी, बादशाह कहे मैं तुझे सीने से लगाऊंगा, उसकी तो अकल दंग रह गई। एक हदीस में आता है उसने कहा हुजूर आप मजाक तो न करें मेरे साथ। हुजूर ने फरमाया नहीं, हम जिस ईमान की दावत दे रहे हैं इस ईमान में काला गोरा अमीर गरीब सारे बराबर है। तू ईमान ले आ, हम सारे तुझे सीने से लगाएंगे। अल्लाहु अकबर। उस सियाह फाम चरवाहे ने कहा हुजूर मैं ईमान ले, गवाही दे दी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। ईमान ले आया। मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अब अर्ज़ किया हुजूर अब मेरे लिए क्या है, मैं क्या करूं? मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अब तो कोई ऐसी इबादत, ना नमाज का वक़्त है कि तू नमाज पढ़े, ना कोई ऐसी कोई बात है कि तू ज़कात दे, ना रोज़ों का महीना है कि तू रोज़ा रखे। अब तो एक ही इबादत हो रही है, वो तलवारों के साए तले, वो जिहाद हो रहा है, आप इसमें शरीक हो जाएं। लेकिन उससे पहले जो आप बकरियां लाएं ना, ये अमानतन आप लाएं, ये जाके अपने मालिक को वापस करके। वो चरवाहा गया, बकरियां मालिक को वापस करके आया और आकर जिहाद में शरीक हो गया। काफ़ी रोज़ फिर भी रहा गज़वा। इसके बाद क्या हुआ, वो उसी गज़वे में शहीद हो गया। सहाबा जब बाद में ये गज़वा ख़त्म हुआ देख रहे हैं और एक लाश के इर्द गिर्द इकट्ठे हैं, भाई ये किसकी लाश है, जानते नहीं। मेरे नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए, मेरे नबी ने पहचान लिया ये वो चरवाहा है। और मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह की भी अजीब शान, न एक सजदा किया न कोई अमल किया, लेकिन मैं अपनी आंखों से देख रहा हूँ ये जन्नतुल फिरदौस में पहुँचा हुआ है। तो ईमान बिलग़ैब ये इतनी बड़ी नेमत है, इतनी बड़ी नेमत है। मुत्तक़ियों की पहली सिफ़त मेरे रब ने यही बयान की, अल्लज़ीना युमिनून बिलग़ैब, जो बिन देखे मान लेते हैं, ईमान ले आते हैं। देखिए आज हम लोग दो तीन चीज़ें मिक्स कर देते हैं, एक इल्म होता है, एक मारिफत होती है, एक ईमान होता है। इल्म का माना होता है जानना, मारिफत का माना होता है पहचानना, ईमान का माना होता है मानना। जानते हम हैं, पहचानते हम हैं, मानने वाली सिफ़त जो है वो कम है।
یہود کے متعلق اللہ نے یہی تو فرمایا یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، حضور کو ایسی پہچانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، جانتے بھی تھے، پہچانتے بھی نہیں تھے، مانتے نہیں تھے۔ تو ہم لوگ جاننے اور پہچاننے کے ساتھ ساتھ اپنے اندر ماننے کا ملکہ پیدا کریں۔ جب ایمان ہمارا ہوگا نا، اللہ اکبر، پھر ساری چیزیں۔ حضور علیہ السلام کا خیمہ دیکھ لیجئے، حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے، کیسا وہ نظریہ، کیسا وہ رنگ تھا۔ اسی طرح حضرت ابو عبیدہ بن جراح، حالانکہ شام کے گورنر ہیں، شام کے، ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی شام کے دورے پر تشریف لے گئے۔ میں دیکھوں، جب گئے حضرت ابو عبیدہ سے فرمایا ابو عبیدہ میرا جی چاہتا ہے تیرا گھر دیکھوں۔ شام کے یہ گورنر حضرت عمر نے بنا کے بھیجا تھا۔ حضرت عمر نے شاید دل میں سوچا ہوگا کہ مدینہ تو بس اتنی وہ بہاریں وہاں پر نہیں تھی، لیکن یہ تو روم کے تابع ہے اور یہاں سرسبز کھیت ہیں، ہر طرف رونق ہے، ہو سکتا ہے کہ دنیا اس کے دل میں گھر کر گئی ہو۔ ابو عبیدہ نے کہا کہ امیر المومنین آپ میرا گھر دیکھیں گے نا، آنکھیں نچوڑنے کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ نے کہا حضرت میرا اپنا گھر دکھائیں تو صحیح۔ اب حضرت ابو عبیدہ بن جراح ان کو اپنے گھر لے کے چلے، وہ چلتے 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 حضرت شام کی وہ جو بستیاں تھیں، آبادیاں تھیں، ختم۔ امیر المؤمنین نے فرمایا ابو عبیدہ میں تجھے یہ کہا ہے مجھے اپنا گھر دکھاؤں، امیر اپنے گھر لے کے جا رہا ہوں۔ وہ دیہات میں، جنگل میں، وہ ایک گھاس پھوس کا خیمہ تھا، وہیں جا کے کھڑا کر، یہ ہے میرا گھر۔ حضرت عمر نے گھر دیکھا اور پھر خیمے کے اندر تشریف لے گئے۔ خیمے میں دیکھا تو کوئی چیز نہیں۔ ابو عبیدہ تیرا سامان؟ یہی سامان ہے، ایک مصلح بچھا ہوا ہے، ایک تاغ میں وہ ایک پیالہ پڑا تھا، پیالے کو لائے، یہ میرا سامان ہے۔ پیالے میں کیا تھا؟ پانی تھا اور ایک روٹی بھگوئی ہوئی تھی۔ امیر المؤمنین ذمہ داریاں اتنی ہیں، مصروفیت کی وجہ سے میں خود کھانا نہیں پکا سکتا، ایک عورت سے پورے ہفتے کی روٹیاں بنوا لیتا ہوں اور پھر وہ روٹی بھگو کے رکھ لیتا ہوں، جب موقع ملتا ہے کھا لیتا ہوں۔ امیر المؤمنین نے فرمایا بس تیرا یہی سامان؟ فرمایا بس یہی سامان مجھے قبر تک لے جانے کے لیے کافی ہے۔ ایمان جب آتا ہے نا واللہ، پھر یہ ساری چیزیں، پھر یہ ساری دنیا، پھر یہ رونقیں، پھر چہل پہل کچھ نہیں۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف کتنے امیر صحابی ہیں، امیر صحابی۔ ایک دفعہ وہ روٹی کھانے لگے، کھانا، گوشت کا شوربہ، گوشت سامنے آ گیا، ڈر گئے، دہل گئے، لگتا ایسے ہے جیسے اللہ نے جنت کی نعمتیں ہمیں یہیں پر دے دیں، اور ہم کتنے گوشت کے شوربے کھا رہے ہیں، گوشت کھا رہے ہیں، نعمتیں کھا رہے ہیں، کبھی خیال آیا جنت کی نعمتیں یہاں، پھر بھی ناشکری ہے، پتہ نہیں اللہ نے ہمیں دے کیا رکھا ہے، تنگ ہیں ہم، ذلیل ہیں۔ اللہ کا شکر ادا کریں۔ ایمان بالغیب، یہی الذین یؤمنون بالغیب، اللہ نے فرمایا متقی، ڈرنے والے، بچنے والے، پرہیزگار لوگ وہ ہیں جو بن دیکھے مانتے ہیں۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور نماز کو قائم کرتے ہیں۔ اللہ نے اقامت صلاۃ کہا ہے، وَيُؤَدُّونَ الصَّلَاةَ نہیں کہا کہ نماز ادا کرتے ہیں۔ اقامت صلاۃ کے اندر یہ ساری چیزیں، اس کے سارے آداب، ان کا خیال رکھتے ہوئے مستحبات، واجبات، فرائض، ایک ایک رکن کو تسلی سے ادا کرنے کا نام اقامت صلاۃ ہے۔ اللہ نے فرمایا یہ بھی ان کی صفت ہے، ایمان کے بعد یہ نماز کا خیال رکھتے ہیں۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ میں نماز میں جو سستی ہوتی ہے وہ بھی اس میں نہیں ہونی، جس طرح ایک حدیث میں ہے نا، جو پابندی سے نماز ادا کرتے ہیں اور 5 وقت کی نماز ادا کرتے ہیں اللہ 5 انعام دیتے ہیں، تو اس میں یہی ہے اقامت صلاۃ ہے۔ اور اسی حدیث میں پھر آگے مولانا زکریا صاحب نے لکھا جو نماز میں سستی کرتے پھر عذاب بھی ہوتے ہیں مختلف قسم کے۔ تو اقامت صلاۃ ہمارے اندر آ جائے، نماز کو ہم صحیح معنوں میں قائم کرنے والے بن جائیں۔ اللہ نے یہ ایمان بالغیب کے ساتھ یہ صفت بیان کی ہے۔ نماز کے متعلق کل انشاءاللہ کچھ درس میں بیان